अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हम जिस लेवल की कॉम्पिटेंसीज़ को हम डिस्कस कर रहे हैं और जिस डोमेन को हम डिस्कस कर रहे हैं वो थी पर्सनल, सोशल एंड इमोशनल डोमेन। अब ये जो पर्सनल सोशल एंड इमोशनल डोमेन है, इसके हमने कॉम्पिटेंसी नंबर 1 डिस्कस की थी। आज हम इसकी कॉम्पिटेंसी नंबर 2 एंड 3 को डिस्कस करते हैं। जो कॉम्पिटेंसी नंबर 2 है वो है कोलैबोरेशन, और जो कॉम्पिटेंसी नंबर 3 है वो कल्चरल डाइवर्सिटी। अब जो कोलैबोरेशन चिल्ड्रन शो एन अंडरस्टैंडिंग एंड रिस्पेक्ट फॉर अदर्स फीलिंग्स। जो है ना, बच्चा जो है ना वो दूसरों की जो फीलिंग्स हैं और उनका रिस्पेक्ट करना शुरू कर देगा। दूसरों के जो व्यूज़ हैं उनका जो है ना वो रिस्पेक्ट करना शुरू कर देगा। बच्चा एक कोऑपरेटिव मोड में काम करना शुरू कर देगा। बच्चा वो घर में बड़े बहन या छोटे बहन भाई हैं या कोई हमसाए हैं या उनके अपने पीयर्स हैं कुछ, और उनके साथ बच्चा एक कोऑपरेटिव मोड में काम करना शुरू कर देगा। बच्चा कुछ चीज़ें शेयर करना शुरू कर देगा, अपनी कुछ चीज़ें उनको दे देगा, उनकी कुछ चीज़ें ले लेगा। तो यूं जो है ना बच्चा इस तरीके से काम करना शुरू कर देता है। बच्चा ग्रुप्स में काम करने में इंटरेस्ट लेना शुरू हो जाएगा। जो ग्रुप्स में काम करना है या अपनी बारी का इंतज़ार करना है या दूसरे की रिस्पेक्ट करनी है या दूसरे की तारीफ करनी है, ये जो चीज़ें, ये सारी की सारी चीज़ें बच्चे के अंदर जो लीडरशिप क्वालिटी है या जो लीडरशिप स्किल्स है इसको ग्रो करती हैं, इसको बढ़ाती हैं। और इसी तरीके से बच्चा जो है ना कि दूसरों के व्यूज़ की जो है ना वो रिस्पेक्ट करना शुरू कर देगा। तो अब ये जो बच्चा चीज़ें करना शुरू करे तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो हमें बच्चे को इनकरेज करना चाहिए कि बच्चा क्लास के अंदर अपना लंच लेके जाता है, अपनी स्टेशनरी लेके जाता है, या वहाँ पर कोई काम हो रहा होता है या कुछ नोटबुक्स और बुक्स होती हैं, वो बच्चा अपने फेलोज़ के साथ, अपने टीचर्स के साथ उनको शेयर करना शुरू कर दे, ताकि उसका जो है ना कोऑपरेटिव मोड में बच्चा काम करना शुरू कर दे। और इस तरीके से बच्चों को समझाया जाए कि वहाँ पर आप जाएंगे जब आपकी आउटबाउंड लर्निंग हो, फॉर एग्जांपल कोई को करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं या कोई फंक्शंस हो रहा है, तो उसमें अपनी बारी का इंतज़ार करना है, वहाँ पर कतार बनाना है, और जब आपकी बारी आए तो तभी आपने बोलना है। दूसरे के जो व्यूज़ हैं उनकी रिस्पेक्ट करनी है। इनको साथ साथ बच्चे को इनकरेज किया जाना चाहिए, और ये ताकि ये जो बच्चे के अंदर जो एक कोलैबोरेशन स्किल है, ये जो कोलैबोरेशन स्किल है बच्चे के अंदर, ये आ जाए। इसका मतलब ये है कि वर्क एंड प्ले एमिकेबली, के दोस्ताना तरीके से बच्चा जो है ना अपने फेलोज़ के साथ और अपने स्कूल फेलोज़ के साथ, अपने क्लास फेलोज़ के साथ एक दोस्ताना तरीके से बच्चा खेलना शुरू कर दे। फिर कहीं पर देखें कि कुछ 2 दोस्तों के दरमियान या 3 दोस्तों के दरमियान या चंद एक लोगों के दरमियान कोई कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज हो रहा है, तो आपका बच्चा इस काबिल हो, उसके अंदर कोलैबोरेशन स्किल्स इतनी हो कि बच्चा जो है ना उनके दरमियान सुलह सफाई करना शुरू कर दे, बच्चा सालची का किरदार अदा करना शुरू कर दे। उनके दरमियान जो एक इन्वायरमेंट गर्म हो रहा है तो उनको बच्चा कूल डाउन करने का माहिर होना चाहिए। ये चीज़ें स्कूल्स मैनेजमेंट, टीचर और जो पेरेंट्स है, ये इनके कोलैबोरेशन से ही और इनकी स्ट्रॉन्ग कोऑर्डिनेशन से ही आपके बच्चे के अंदर ये जो कोलैबोरेशन स्किल है ये बच्चों के अंदर आना शुरू हो जाएगी। जो थर्ड कॉम्पिटेंसी है वो है कल्चर डाइवर्सिटी, कि हम अपने जो पाकिस्तान के अंदर रहने वाली मुख्तलिफ कौमें हैं उनके कल्चर को कैसे डाइवर्स किया जाए, उनको कैसे फैलाया जाए, उनको कैसे ज़िंदा रखा जाए। ये हमने अपने आने वाली नस्लों के अंदर इन चीज़ों की जो मुंतकली है उसको एक सेफ और साउंड इन्वायरमेंट के अंदर इसको हमने अच्छे तरीके से मुंतकिल भी करना है। कैसे? अब बच्चा कल्चर के बारे में बात करना शुरू कर देगा, उनके रहन सहन के बारे में, उनके फूड के बारे में और उनके कस्टम्स के बारे में बच्चा जो है ना वो बातें करना शुरू कर देता है। हिस्टोरिकल और फेमस प्लेसेस हैं, बच्चा उनके बारे में बात करना शुरू कर देगा। इसी तरह बच्चा मुख्तलिफ फेस्टिवल्स सेलिब्रेट करना शुरू कर देगा। ज़ाहिर है कि स्कूल्स के अंदर, इदारों के अंदर ये सारी की सारी चीज़ें होती हैं, सारे के सारे कल्चर्स मनाए जाते हैं, और स्पेशली जब एनुअल फंक्शन होता है, जब रिजल्ट डे होता है, उस दिन बहुत बड़ा एक फंक्शन स्कूल की तरफ से बनाया जाता है जिसमें एक सेगमेंट बच्चे का कल्चरल शो ऑफ भी होता है, जिसमें मुख्तलिफ कल्चर्स के बच्चों को इकट्ठा किया जाता है और उसी तरह की उनकी ड्रेसिंग की जाती है और उसी तरीके से उनको जो है ना स्टेज के ऊपर परफॉर्म किया जाता है। इसमें आपने क्या करना है?
اس میں آپ ٹیچر ہیں یا آپ پیرنٹس ہیں، آپ نے بچے کے ساتھ بات کرنی ہے، کلچرل حوالے سے، ان ویلیوز کے حوالے سے بات کرنی ہے، اور ان کو بتانا ہے کہ اگر کوئی ڈانس ہے تو اس کے حوالے سے بتانا ہے کہ جناب یہ بلوچی ڈانس کیسے ہوتی ہے، یا جو پختون ڈانس کیسے ہوتی ہے، سندھی ڈانس کیسے ہوتی ہے، اور اسی طریقے سے بچے کو بتانا ہے کہ ڈریسنگ کے حوالے سے کہ یہ ڈریسنگ کن کی ہے، پنجابیوں کی ڈریسنگ کیسی ہے، کشمیری ڈریسنگ کیسی ہے، اور پختونخوا کے جو ہمارے بھائی ہیں ان کی ڈریسنگ کیسی ہے، اس کے حوالے سے بچے کو بتانا ہے۔ بچوں کو مختلف کسٹمز کے حوالے سے بتانا ہے، رسم و رواج کے حوالے سے بتانا ہے، اور بچوں کو مختلف سائٹ وزٹس کا بچوں کو وزٹس کروانا ہے، مطلب کہ ہسٹوریکل پلیسز کا وزٹ کروانا ہے بچوں کو، اور وہاں پر بچوں کو بتانا ہے، اور ان کو کوئی ڈاکومنٹری دکھا دینی ہے کہ فلاں کلچر کی یہ ڈاکومنٹری ہے، فلاں کلچر کے اندر یہ ہوتا ہے۔ یہ مختلف چیزیں ان کو بتائی جاتی ہیں تاکہ بچے کے اندر یہ جو ہم کلچرل ڈائیورسٹی ہے، یا جو کلچر ہارمنی ہے، اس کو ہم پروان چڑھائیں اور اس کے اوپر ہم فوکس کریں۔ عزیز دوستو، اس وقت ہم سارے لوگ زیادہ تر شہروں میں رہتے ہیں، اور شہروں میں مختلف علاقوں سے، اگر ہم اسلام آباد کی بات کریں تو اسلام آباد کے اندر مختلف صوبوں سے آ کے لوگ یہاں پر بس رہے ہوتے ہیں، اور ہمارے محلوں کے اندر بھی تقریباً اب کوئی بھی ایسا محلہ، ایسا سیکٹر، ایسی سوسائٹی اور ایسا ٹاؤن نہیں ہے کہ جس کے اندر 4 اور 5 صوبوں کے لوگ نہ رہ رہے ہوں۔ وہاں پر مختلف لوگوں کے ساتھ ہمارے تعلق بھی ہوتے ہیں، ہمارے دوستی بھی ہوتی ہے، ان کے گھروں میں آنا جانا بھی ہوتا ہے۔ اپنے بچوں کو ان کے گھروں میں لے کے جائیں اور ان کو اپنے گھروں میں دعوت دیں، تاکہ یہ جو آپس کے اندر یہ جو نالج ہے، کلچرل نالج، ایک دوسرے کے درمیان پروان چڑھے کہ بلوچ یہ کرتے ہیں، یہ کھاتے ہیں، یہ پیتے ہیں، یہ پہنتے ہیں، ان کے شادی بیاہوں کے اوپر، ان کی فوتگی کے اوپر یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ اسی طرح پٹھانوں کے اندر یہ ہوتا ہے، کشمیری برادری کے اندر یہ ہوتا ہے، سندھیوں کے اندر یہ ہوتا ہے، پنجابیوں کے اندر یہ ہوتا ہے۔ یہ جب ساری کی ساری چیزیں ہوں گی تو یہ لامحالہ کلچرل ڈائیورسٹی کا باعث بنے گی، اور ہم جیسے پاکستان کے اندر، پاکستان مختلف پھولوں کا ایک گلدستہ ہے اور مختلف قوموں کا ایک گلدستہ ہے، تو ہم ایک گلدستے کی مانند رہیں گے، اور اس طریقے سے عقائد کیسے ہیں اور نظریات کیسے ہیں، ان کے اختلافات سے بالا تر ہو کر، فرقہ پرستی اور مسلک سے بالا تر ہو کر، ہم نے اپنے بچوں کو ایک دوسرے کی جو نظریات ہیں، ایک دوسرے کی جو رسم و رواج ہیں، ان کو رسپیکٹ کرنا سکھانا ہے، ان کے ویوز کی رسپیکٹ کرنا سکھانا ہے۔ یہ ہم بچوں کو انکریج کریں۔ جو ساری کی ساری کمپیٹنسیز کے اوپر جو ہم بات کر رہے ہیں، جو ہم کچھ سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو ہم نے پہلے لائکس اینڈ ڈس لائکس کے حوالے سے، ایموشنز کے حوالے سے ہم نے بات کی تھی، اور آج ہم نے کولیبریشنز اور کلچرل ڈائیورسٹی کے اوپر بات کی ہے، اور اسی طریقے سے آگے بھی ہماری 5 کمپیٹنسیز رہتی ہیں۔ یہ ٹوٹل 8 کمپیٹنسیز ہیں جو کہ ہمارے ایک ڈومین کو پروموٹ کرتی ہیں۔ وہ ایک ڈومین جو ہماری پرسنل، سوشل اور ایموشنل ڈومین ہے، یہ ساری کی ساری کمپیٹنسیز ان کو یہ پروموٹ کرتی ہیں، اور تاکہ یہ جو ہماری ایک ڈومین ہے، یہ ڈومین بچے کے اندر اچھے طریقے سے، ایک سیف اینڈ ساؤنڈ انوائرمنٹ کے اندر بچے کے اندر یہ ڈیولپ ہو سکے۔ اور اسی طریقے سے باقی بھی ڈومینز ہیں، ان کے اوپر بھی انشاءاللہ بات کریں گے۔ یہ سارے کے سارے جو ڈومینز ہیں، یہ بیسیکلی زیادہ تر ہولسٹک جو ہماری ڈیولپمنٹ ہے، یہ جو ہولسٹک اپروچ ہے وہاں سے لی گئی ہے، اس کے اوپر انشاءاللہ ہم بات کریں گے۔ یہ پوری کی پوری ایک سائنس ہے جو ہمارے پیرنٹس اور جو ہمارے کچھ لوگ اپنی تھوڑی سی لاپرواہی کی وجہ سے یہ ساری کی ساری چیزیں بچے میں ڈیولپ نہیں کر پا رہے، یا انہوں نے نہیں کی، تو آج ہی سے اس کو بچے کے اندر ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں، تاکہ ہمارا بچہ ایک بہترین انسان بن سکے۔ وہ ساری کی ساری جو خوبیاں ہیں، ساری کی ساری جو ماڈرن اپروچز ہیں، ہمارے بچے کے اندر پروان چڑھ سکیں، اور کسی بھی اپروچ کی جو کمی ہمارے بچے کے اندر نہ آئے۔